बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे एक ख़ास मसले पे, जो कि है भारतीय जेल जयपुर में पाकिस्तानी माहीगीर पर तशद्दुद करके कत्ल कर दिया गया है। और आपको बताते चलें कि पाकिस्तानी माहीगीर अब्दुल करीम भट्टी को भारतीय जेल में बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। नाज़रीन, आपको यहाँ हम ये भी बताना चाहेंगे कि भारत में तशद्दुद से कत्ल होने वाले पाकिस्तानी माहीगीर के जो दस्तावेज़ात हैं उसके मुताबिक 1 जुलाई 2020 को जयपुर में माहीगीर दम तोड़ गया था। बड़े अफसोस की बात है नाज़रीन, वो माहीगीर जो मासूमियत में जो अपने ज़रिया माश के लिए शिकार करते हुए और अपनी लॉन्चों पे भटक जाते हैं बाज़ दफ़ा, और वो पाकिस्तान की जो बहरी हुदूद है उससे निकल जाते हैं, गलती से सरहद पार कर जाते हैं, उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता है। बाज़ ऐसे भी माहीगीर होते हैं जिनको बाकायदा पीछा करके गिरफ़्तार किया जाता है और इन माहीगीरों का बाकायदा तबादला होता है। ये एक पूरी दुनिया में एक रिवाज है कि कोई भी ऐसे ममालिक जिनकी आपस में सरहदें हैं और जिनकी सरहदों पर टेंशन्स भी हैं, वो भी अपने माहीगीरों का पुरअमन तबादला करते हैं। पाकिस्तान से कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान से माहीगीर जो हैं वो तबादले के ज़रिए भारत भेजे जाते हैं। इसी तरह जो पाकिस्तानी माहीगीर भटक कर, रास्ता भूल कर अगर पाकिस्तानी हुदूद से बाहर निकल जाते हैं तो बाकायदा उसके एवज़ पाकिस्तानी माहीगीरों को रिहा कराया जाता है। लेकिन किसी माहीगीर को इस तरह से तशद्दुद करके कत्ल कर देना, 1 जुलाई को ये माहीगीर जो है दम तोड़ चुका था। इसकी दस्तावेज़ात, तमाम चीज़ें हम स्क्रीन पर भी आपको दिखा रहे हैं। इसी हवाले से कल एक इज्तिमाई मुज़ाहरा भी रखा गया है, यानी भारत मुर्दाबाद ये मुज़ाहरा है। और आपको ये बताते चलें कि ये चेयरमैन फिशरीज़ कोऑपरेटिव सोसाइटी अब्दुल बर जो हैं उनकी जो सरबराही है उसमें ये इज्तिमाई मुज़ाहरा किया जाएगा। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं चेयरमैन फिशरीज़ कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी अब्दुल बर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा अब्दुल बर साहब, ज़रा कल के ये जो इज्तिमाई मुज़ाहरा है इसकी तफसीलात बता दीजिएगा। हम चाहते हैं अपने प्रोग्राम के तवस्सुत से और इस चैनल मेट्रो वन न्यूज़ के तवस्सुत से कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस इज्तिमाई मुज़ाहरे में शिरकत करें ताकि हम पूरी दुनिया को ये आवाज़ दे सकें और ये पैगाम पहुँचा सकें कि भारत मुसलसल दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है। जी अब्दुल बर साहब, क्या फरमाएंगे? जी, बहुत शुक्रिया। देखें जी, बात ये है कि ये कल जो मुज़ाहरा माहीगीर बरादरी जो कर रही है और उनके अंदर शदीद इश्तियाल है, जैसा कि आपने देखा, आपको दस्तावेज़ात भी बता रही हैं कि इस अब्दुल करीम नामी शख्स की जो हमारा एक माहीगीर था, एक नौजवान आदमी था, 30 से 35 साल इसकी उम्र थी, इसके 3 बच्चे हैं छोटे छोटे, घर का वाहिद कफील था, जिसको पुरतशद्दुद जो है ना वो इतना तशद्दुद किया गया इसके ऊपर कि इसको यानी कि 1 महीने तक जो है वो डेड बॉडी तशद्दुद करके एक तो इन्होंने शहीद कर दिया और फिर ऊपर से अलमिया ये कि डेड बॉडी तक 1 महीने तक जो है वो इन्होंने परेशान रखा। तो अब इन्होंने डेड बॉडी तो हमारे हवाले कर दी है, लेकिन दुख की बात ये है कि पिछले दिनों हमने इनके भारत के जो है वो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने 500 के करीब माहीगीर इनके रिहा किए और बदले में जो है वो हमें पहले 2 डेड बॉडीज पहले मिली और एक डेड बॉडी आज इन्होंने हमें हमारे हैंड ओवर कर दी। अच्छा, दुख की बात देखिए आपके हमारे 115 माहीगीर हैं कि दुनिया में आपने जैसे फरमाया कि ये एक दुनिया में दस्तूर होता है कि अगर माहीगीर नहीं यानी कोई भी कैदी होते हैं, चाहे वो जंगी कैदी हो, तो जंगी कैदी भी एक्सचेंज होते हैं। तो ये तो बेचारे एक बेगुनाह एक माहीगीर इतने मतलब वो गुर्बत की लकीर से भी पसमानदा तबका है, तो इनके साथ इस तरह से बेमाना सलूक किए जाना और जानवरों जैसा सलूक रखना, तो ये इंसानियत की यानी कि मैं समझ रहा हूँ कि तजलील ही नहीं बल्कि इंसानियत के साथ एक मजाक है। तो ये बैनुल अक़वामी जो तंजीमें हैं और जो यूनाइटेड नेशन है उनको इस चीज़ पे हमारा अब खाली ये कल मुज़ाहरे तक के नहीं रहेगा। हम इंशाल्लाह ये माहीगीर जो है अब वो अपने इंसाफ के लिए अगर निकल खड़े हुए हैं तो हम ये इंडियन हाई कमीशन के सामने भी इस्लामाबाद में ईद के बाद ये मुज़ाहरा वहां पर भी अपना रिकॉर्ड कराएंगे और उसके बाद हम लोग आलमी अदालत में बाकायदा इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करेंगे कि ये जुल्म आखिर कब तक चलेगा। अच्छा, ये नेटी जेटी के पुल पे मुज़ाहरा किया जाएगा इज्तिमाई, क्या किन औकात में किया जाएगा ये भी बता दीजिएगा नाज़रीन के लिए। कल ज़ोहर की नमाज के बाद जो है वो दोपहर में उसका अब्दुल करीम का शहीद अब्दुल करीम का जनाजा है, तो जनाजे के बाद वो जनाजा जब ये मुआज कोर्ट की तरफ ले जाया जाएगा तो माहीगीर जो है वो नेटी जेटी पुल के ऊपर जो है वो धरना देंगे और इसके खिलाफ जो है वो मुज़ाहरा अपना रिकॉर्ड करवाएंगे। देखें, ये हमारा मकसद ये है कि आलमी दुनिया को भारत का मकरूह और भयानक चेहरा दिखाना
کہ جو آپ کو انسانیت کے درس دینا دنیا کو دکھاتا ہے کہ جی ہم انسانیت کے درس دیتے ہیں، لیکن حقیقت میں اگر انسانیت کی اگر کسی نے تذلیل کی ہے تو وہ ہندوستان نے کی ہے۔ آپ دیکھیں کہ کشمیر میں کیسے انہوں نے دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا دیا کشمیر کو، اور کشمیریوں کو کس طریقے سے انہوں نے ان کے ساتھ ناروا سلوک رکھا ہوا ہے، اور جبکہ یہ پوری دنیا میں کوئی بھی اس کے اوپر آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور ایون کہ ہماری وزارت خارجہ وہ بھی آپ دیکھیں کہ یہ ایک اتنا المناک واقعہ تھا، آخر غریب ماہی گیر تھا، تو کسی نے اس کے خاندان کے ساتھ کسی نے ہمدردی کے بول بھی نہیں بولے۔ تو یہ یہاں پر ہمیں بھی شکوہ ہے کہ جی آپ ان کے ماہی گیر چھوڑتے ہیں تو بدلے میں ہمارے ماہی گیروں کو یہ امید ہوتی ہے کہ بدلے میں ہمارے پیارے بھی آئیں گے۔ تو ڈاکٹر اچھا، اس میں عبد البر صاحب لاشیں مل جاتی ہیں۔ جی مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ تقریباً کتنے پاکستانی ماہی گیر ایسے ہیں جو لاپتہ ہیں یا جن کے بارے میں یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید وہ غلطی سے سرحد پار کر کے بھارت کی بحری حدود میں جا پہنچے ہیں؟ دیکھیں اس وقت تو ہمارے پاس جو لاپتہ جو ماہی گیر ہیں ان کے تقریباً 10 لوگ ایسے ہیں، لیکن ہماری جو نیول فورسز ہے، انٹیلیجنس ہے، وہ یہ بتا رہی ہے کہ وہ تقریباً 10 ماہی گیر، ان کی ایک لانچ تھی ہماری جو آج سے تقریباً 4 سال پہلے انہوں نے ایک لانچ ہماری پکڑی تھی اور آج تک وہ انہوں نے ڈکلیئر نہیں کی ہے۔ جبکہ یہ لانچ جب یہ ماہی گیروں کو گرفتار کرتے ہیں تو 3-4 مہینے تو ڈکلیئر کرنے میں لگا دیتے ہیں، ہمیں خبر ہی نہیں ہوتی 3-4 مہینے تک ہمیں یہ ہوتا ہے۔ دیکھیں یہاں تک یہ نہیں ہے کہ صرف یہ ہمارے ماہی گیر ان کے پانیوں میں چلے جاتے ہیں، اگر یہ لوگ دیکھتے ہیں، یہ تو ہمیشہ دیکھیں چور ہیں اور یہ چوروں کی طرح آتے ہیں، مطلب دبک کے یہ خاموشی سے دیکھتے ہیں کہ ہماری فورسز اگر پیٹرولنگ پہ نہیں ہے تو ہمارے کوئی ماہی گیر کی لانچ اگر ان کو ادھر نظر آ جاتی ہے، کیونکہ سمندر کے اندر کوئی بارڈر نہیں ہوتا، کوئی وہ حدود نہیں ہوتی ایسی کہ ان کو روکا جا سکے، تو یہ آ کے ہمارے ماہی گیروں کے اوپر باقاعدہ فائرنگ بھی کئی دفعہ کرتے ہیں۔ تو یہ تو بہت زیادہ انہوں نے جو ہے وہ ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے، پانیوں میں ایک الگ انہوں نے شروع کر رکھا ہے اور ہماری سرحدوں پہ ایک الگ رکھ کر رکھا ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کو اس کے خلاف سب کو یہ جہتی کے ساتھ اس کا ضرور اس کے مذمت کرنی چاہیے اور سب کو اس کے مظاہرے میں شرکت کرنی چاہیے۔ مجھے بتا دیجیے گا کہ کتنے بھارتی ماہی گیر خاص طور پہ اگر ہم اس سال کی یا اب ایک قلیل عرصے کی بات کریں تو کتنے ایسے بھارتی ماہی گیر ہیں جو کہ پاکستان کی بحری حدود میں آئے ہیں اور ان کو گرفتار کیا گیا اور بعد میں ان کا تبادلہ کیا گیا ہے؟ دیکھیں یہ ایگزیکٹ میرے پاس ابھی فگر نہیں ہے، لیکن بھارتی ماہی گیر زیادہ ہماری طرف جو ہے وہ وائلیشن کرتے ہیں ہمارے پانیوں کی، تو ہمارے پاس آتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے کچھ ماہی گیر 1999 سے ان کی قید میں ہیں، جبکہ ان کے ماہی گیر جو ہمارے پاس تھے 500 کے قریب ہم نے چھوڑ دیے۔ ہو سکتا ہے کہ پچھلے دنوں ابھی کوئی 30-35 ماہی گیر ان کے اور گرفتار ہوئے، ہو سکتا ہے وہی ہو تعداد، لیکن ایگزیکٹ میں آپ کو نہیں بتا سکتا ابھی تو، لیکن یہ کہ میں یہ ان کے ماہی گیروں کی بھارتی ماہی گیروں کی تعداد جو ہے وہ آپ کو ہماری جو ہوم ڈپارٹمنٹ ہے وہ آپ کو ایگزیکٹ فگر اس کا دے سکتا ہے، اس کا ہمارے پاس تو ڈائریکٹ نہیں ہوتا، لیکن ہمیں اتنا ضرور پتا ہے کہ یہاں سے جذبہ خیر سگالی کے تحت ہم نے ابھی نندن کو بھی چھوڑ دیا جو کہ ان کا باقاعدہ ہمارے یہاں بمباری کرنے کے لیے آیا تھا۔ تو ہم تو دیکھیں انسانیت ہم پاکستانیوں کے اندر ہے، ہماری حکومت کے اندر ہے، بینگ اے مسلم ہم لوگ انسانیت کو دیکھتے ہیں۔ پاکستان دنیا کا ایک واحد ملک ہے کہ جہاں پر ہر طرح کی نہ رنگ و نسل دیکھا جاتا ہے اور نہ ہی ہم مذہب دیکھتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیں ہندو کمیونٹی ہے، ہم ان کو برادری کی طرح ان کے تہواروں میں شریک ہوتے ہیں۔ یہاں پر دوسری سکھ برادری ہے، دوسری آپ نے دیکھا ہے ہم ان کے تہواروں میں باقاعدہ وہ کرتے ہیں۔ یہاں پر آپ صرف ہمارے پاکستانی نہیں، ہندوستان میں رہنے والے مسلمان بھی اس نریندر مودی، اس ظالم شخص کے، اس کسائی نما آدمی کے جو ہے وہ ظلم کا شکار ہے، تو وہاں پر بھی مسلمان محفوظ نہیں ہے اس کی ذات سے۔ ٹھیک ہے، جی بہت شکریہ عبد البر صاحب، آپ نے ہمارے پروگرام میں آن لائن شرکت کی۔ ناظرین، اس اجتماعی مظاہرے کا جو کہ کل نیٹی جیٹی کے پل پر کیا جائے گا، اس کا جو مقصد ہے وہ یہی ہے کہ بھارت کا مکروہ چہرہ جو ہے وہ پوری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنا ہے کہ کس طرح سے معصوم ماہی گیروں کو گرفتار کیا جاتا ہے، پاکستانی بحری حدود میں بھی کبھی آ کر ان پر فائرنگ بھی کر دی جاتی ہے، انہیں گرفتار کر کے پھر ان پر تشدد کر کے اس طرح قتل کر دیا جاتا ہے۔ یہ باقاعدہ جو انٹرنیشنل کرائمز ہوتے ہیں اس میں ان کا شمار ہوتا ہے، اس لیے کہ جو انٹرنیشنل ٹریٹیز ہیں، جو معاہدے ہیں، ان کے تحت کسی بھی ملک کی فوج یا اس کی جو بحری افواج ہے وہ اگر کسی بھی ماہی گیر کو گرفتار کرتی ہے تو اس کو حفاظت سے، بالکل جس طرح پریزنرز آف وار کو رکھا جاتا ہے، باقاعدہ ان کا تبادلہ کیا جاتا ہے، یا پھر بعض دفعہ جذبہ خیر سگالی کے طور پہ ان کے جو ماہی گیر ہوتے ہیں وہ اس ملک کو لوٹا دیے جاتے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے کئی 100 بھارتی ماہی گیر لوٹائے جاتے ہیں، لیکن اس کے جواب میں بھارت کی ہٹ دھرمی اپنی جگہ قائم ہے، ظلم و تشدد کا سلسلہ اپنی جگہ قائم ہے، اور یہ جو مکروہ چہرہ ہے یہ ہمیں بھارت کا پوری دنیا کو دکھانا ہے۔ بہرحال ناظرین، یہاں پہ ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر۔
जी नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। अब हम कुछ बात करना चाहेंगे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के आज होने वाले इजलास के हवाले से, जो कि जो बल्दियाती नुमाइंदगान हैं उनका इजलास किया गया, और इस इजलास में कन्वीनर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का ये कहना था कि 70% रेवेन्यू वफाक को देने वाले शहर और 95% रेवेन्यू सिंध को देने वाला शहर जो है वो बेयारो मददगार है। दूसरी जानिब कराची के बल्दियाती नुमाइंदों को तनकीद का निशाना भी बनाया जा रहा है। मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से, ख़ास तौर पर सिंध हुकूमत की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया जाता है। बाज़ दफ़ा जो वफाकी हुकूमत की हमारी हुकूमती जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसकी जानिब से भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मेयर कराची वसीम अख्तर को भी तनकीद का निशाना बनाया जाता है। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान जनाब महफूज यार खान। अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। जी भाई। सर, आज इजलास हुआ है और ख़ास तौर पे ये कहा गया कि 70% रेवेन्यू जाता है वफाक को, 95% रेवेन्यू सिंध को जाता है, और ऐसे शहर को लावारिस छोड़ दिया गया है, फंड्स नहीं दिए जाते। क्या कहेंगे सर आप? देखिए, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात जो दोहराई गई है, ये हम बहुत अरसे से असेंबलियों में भी कह रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ जुलूसों में कहते हैं कि हम रेवेन्यू का 95% कराची देते हैं जी, लेकिन जो रिटर्न बैक आता है वो अव्वल तो आता ही नहीं है। अगर आता भी है तो वो खैरात समझ के हमें दिया जाता है, हमें हमारा हक नहीं मिलता है। इस शहर को हुकूमत सिंध ने कूड़ा घर बना दिया है। इस शहर को हुकूमत सिंध ने नदी नालों का शहर बना दिया है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सकाफती और माशी हब है। उसके लिए इनके पास ना सोचने के लिए कोई टाइम है, ना कुछ करने के लिए टाइम है। ये जो पैसा है वो इधर उधर लगा देते हैं। अरबों रुपए नालों की सफाई के इनके पास आए, वर्ल्ड बैंक ने इनको दी, लेकिन इन्होंने डिप्टी कमिश्नर के हवाले करके वो पैसा भी हड़प कर गए। अगर ये पैसा लग जाता तो नाले बहते नहीं। तो ये हमारा एक प्रोटेस्ट है पीपुल्स पार्टी के जालमाना रवैये के खिलाफ, पीपुल्स पार्टी के मुतासिबाना रवैये के खिलाफ। इस शहर के लोगों को, जिसमें सिंधी, पंजाबी, पठान, बलोच, मुहाजिर, ये तो सबका मिनी पाकिस्तान है ना, और ये इस मिनी पाकिस्तान को इन्होंने बिल्कुल हकीर और फकीर बनाया हुआ है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। अच्छा, महफूज यार खान साहब, मुझे ये बताइएगा सर कि मुख्तलिफ जो सियासी जमातें हैं, ख़ास तौर पे अगर मैं बात करूँ जमात इस्लामी, उनका ये कहना है कि जी सिंध हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी वफाकी हुकूमत और महाजिर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान सब आपस में मिले हुए हैं, यानी फंड्स भी दिए जाते हैं। सर मुझे सवाल कंप्लीट कर लेने दीजिएगा। फंड्स भी दिए जाते हैं, तमाम चीज़ें मौजूद हैं, लेकिन फिर भी फंड्स का रोना रोया जाता है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है नासिर हुसैन शाह, जो कि वज़ीर बल्दियात हैं, और वज़ीर तालीम सईद गनी, उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जी मेयर साहब हमारे सारे इजलासों में शरीक होते हैं, फंड्स भी दिए जाते हैं, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, मतलब हमारे साथ मिल के काम कर रहे हैं वज़ीर बल्दियात के साथ मेयर कराची वसीम अख्तर। सर नाले फिर भी नहीं साफ़ किए जाते। मेयर साहब से पूछते हैं, वो कहते हैं फंड्स नहीं आए, या पहले नालों की सफाई हो गई। सिंध हुकूमत कहती है जी वर्ल्ड बैंक के ताउन से बाकायदा नाले साफ़ किए गए। क्या माजरा है सर, क्या हकीकत क्या है? सर हकीकत इसमें यह है कि ये ज़बानी जमा खर्च तो बहुत अच्छा कर लेते हैं। नासिर शाह मेरे बड़े प्यारे दोस्त भी हैं, लेकिन जितनी चर्ब ज़बानी और जिस तरीके से वो झूठ बोलते हैं मीडिया पे आकर, वो आने वाले हालात में लोग उनसे खुद पूछ लेंगे। कि शहर में पानी भरा हुआ है और वो कहते हैं कहीं एक आध जगह रह गया है, जबकि नदी नाले आप तमाम चैनल दिखा रहे हैं और नासिर शाह एक साइड पे बैठे हुए हैं। तो मेरा कहना ये वर्ल्ड बैंक से जो फंड आया है उसमें बददियानती पीपुल्स पार्टी की ये है। इन्होंने कहा कि हमने कोविड की वजह से वर्ल्ड बैंक वालों को नहीं बुलाया था और इतने अरसे में ये बारिश के मामला हो गए। तो अभी इन्होंने एक ये प्ली ली है कि हमने हुकूमत सिंध से पैसा लेकर नाले साफ करवा लिए थे कि जब वर्ल्ड बैंक का पैसा रिलीज होगा तो हम उस अकाउंट में डाल देंगे ताकि ये पैसा भी हड़प कर जाए। और जो पैसे इन्होंने खर्च करने थे, इन्होंने गुजर नाले पे एक पैसा नहीं खर्च किया। जब वो उबल गया, भर गया, तो वहां पर जाके
اشک شوئی کر رہے ہیں. جو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ 10-12 سال سے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, لیکن انہوں نے پوجر نہ لیا جس کا پروگرام کئی دفعہ بنا. جب ڈسٹرکٹ اسمبلی نے اور جے ایم سی نے اور دیگر اداروں نے مل کے اس کام کا بیڑا اٹھایا تھا, تو اس کی دیواریں کیوں نہیں تعمیر ہوئی, اس کی صفائی کیوں نہیں ہوئی. باقی نالے جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں, جن کو برسات سے پہلے صاف کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے. لیکن یہ اپنی منمانی کرتے ہیں, پیسہ سارا کھا جاتے ہیں اور اس پورے شہر کو مہم جڑارو کا طرز پر دیکھنا چاہتے ہیں, جس میں اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ ظاہر سی بات ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے ہاتھ میں بھی بڑا کنٹرول رہا ہے سر شہر کا ایک کئی سالوں تک. جو سر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کئی سالوں تک متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا کنٹرول رہا ہے. کراچی شہر کے بلدیاتی اداروں کی بات کی جائے, سندھ حکومت کی بات کی جائے سر, تو ان سالوں میں بھی تو کوئی خاطر خواہ کام نہیں کیے گئے سر کراچی کے لیے. آج جو کراچی کا یہ حال ہے, ہم نے ہمیشہ مخلوط حکومتیں بنائی ہیں, اور وہ مسلم لیگ کا زمانہ ہو, پرویز مشرف کا زمانہ ہو, یا پیپلز پارٹی کا زمانہ ہو, اور ان حکومتوں سے ہم اس لیے علیحدہ ہوئے کہ وہاں پر یہ اپنی منمانی یہ لوگ کرتے رہے, اور اندرون سندھ کے معاملات کو تو یہ سہ جاتے تھے. کراچی کو نہ تو انہوں نے سینسس میں گنا, صرف مرد, خواتین گننی مرد رہ گئے ہیں, وہ پٹیشن سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے. اب یہ کہتے ہیں کہ اس کو پوری صحیح طرح گن لو, اور ہمارا شہر اس صوبے کے اعتبار سے اور صوبے میں کراچی کے اعتبار سے آپ اس شہر کی تعمیر و ترقی پر خرچ کریں. اسی بنیاد پر ہم نے پی ٹی آئی سے بھی مرکزی حکومت سے استعفیٰ دیا تھا, اور جب انہوں نے کہا کہ ہم جو ہمارا اور ان کا جو معاہدہ سائن ہوا ایم او یو, اس پہ عمل درآمد کریں گے, 162 ارب کی بات بھی کی, لیکن یہ بات باتوں کی حد تک ہے. اسد عمر ہوں یا گورنر سندھ ہوں یا ان کے دیگر وفاقی وزراء ہوں, انہوں نے آج تک جو بھی وعدے کی ہے, آج بھی گورنر صاحب ملے ہیں عمران خان سے جی, اور خصوصی طور سے نالوں پہ بات چیت ہوئی ہے. تو ہم دیکھ لیں گے گورنر صاحب واپس آتے ہیں, یہ ان کی یہ گفتگو علی زیدی یا جو واڈا صاحب ہیں ان کی طریقے کی ہے یا باقی کچھ ہوتا ہے. اس کے درمیان میں ان کے میں نے عمران لیاقت نے جا کے, عامر لیاقت نے وزیر اعظم سے ملاقات کی, استعفیٰ پیش کیا, نجیب ہارون نے استعفیٰ پیش کیا, اور وزیر اعظم صاحب نے ان کو یقین دلایا کہ ہم آپ کی بڑی قدر کرتے ہیں, آپ کراچی کے لیے صحیح بات کر رہے ہیں. باتیں تو سب صحیح کر رہے ہیں, لیکن کراچی کے اوپر جو پیسہ 162 ارب دینا تھا وہ ابھی تک اس کا کوئی طریقے سے نہیں پہنچا. آپ اس پہ قدغن لگا کر پیسہ تو ریلیز کریں نا, اداروں کو تو دیں. حیدرآباد میں آپ نے جو پروسیجرل کارروائی ڈلوائی ہے وہ تو مہینہ بھر میں ہی پوری نہیں ہوگی. جو حیدرآباد کو جو فنڈ دیا ہے اس پہ ہمارے وہاں کے میئر نے بڑا فوکس کیا ہے. تو آپ سرخ فیتے کے ذریعے کام کرنے ہی نہیں دینا چاہتے ہیں. جی بھائی. اور سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کیا یہ روٹین کا حصہ یا روٹین جاب ڈسکرپشن ڈی ایم سیز کی اور کے ایم سی کی نہیں ہے کہ انہیں نالوں کی صفائی کرنی ہے, یعنی جو ایک مختلف کام سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے تحت بانٹے گئے ہیں سر, کیا اس میں نالوں کی صفائی کا کام ڈی ایم سی کو ملے ہیں؟ جی, کہاں بانٹے گئے ہیں؟ تو آپ کے پاس, آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ڈی ایم سی اور کے ایم سی کے پاس جو ہے وہ نالوں کی صفائی کا اختیار بھی نہیں ہے؟ سر اختیار تو پیسے سے آئے گا نا, جب آپ مشینیں دیں گے, جب آپ پیسہ ریلیز کریں گے, آپ تو پیسے ریلیز کرنے کے لیے آپ کے پاس ڈپٹی کمشنر آ جاتا ہے, ڈی ایم سی کے چیئرمین وغیرہ کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی ہے. آپ ان کے ساتھ کوآرڈینیشن میں رہیں. آپ نے بلدیہ کو مفلوج کر دیا, ڈی ایم سی کو مفلوج کر دیا. اگر آپ ڈپٹی کمشنر اور ڈی آئی جی کے ذریعے اس شہر کو چلانا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس شہر کا حافظ ہوگا اور رکھوالا ہوگا. آپ آخری وقت میں جس طریقے کی حرکتیں کر رہے ہیں, جب بلدیاتی نظام کوچ کر رہا ہے, تاکہ آپ یہ ثابت کریں کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان
ने बल्दियाती इदारों को इतना संभाला नहीं दिया। ये पीपुल्स पार्टी है, पीपुल्स पार्टी ने तो रोड बनाई थी, यूनिवर्सिटी रोड, जहाँ दरिया ला रहे थे, उससे कोई नहीं पूछने वाला है। उन्होंने तारीख रोड बनाया था जिसमें खड्डे पड़ गए, अरबों रुपए इसमें खर्च कर दिए। तो आप इन सबको हिसाब किताब के साथ सामने बिठाएं। आप जो हमारे जो लोग हैं जो असेंबलियों में हैं वो इनसे हमेशा मुनाजरा करने को तैयार हैं कि ये साबित करें कि उन्होंने पैसे रिलीज किए हैं, हम साबित करेंगे कि हमने क्या काम किया है। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया महफूज यार खान साहब, रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान, हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। नाज़रीन एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन अब हम कुछ बात करना चाहेंगे। आज वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह और वज़ीर तालीम सईद गनी की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें यह कहा गया कि कराची के जो नाले हैं, जो बरसाती नाले हैं, उन्हें वर्ल्ड बैंक के ताउन से पहले ही साफ़ कर लिया गया था, लेकिन चूँकि चंद घंटों में ज़्यादा बारिश हुई इसलिए ये नाले जो है इस बारिश का बोझ ना उठा सके। दूसरी जानिब ये भी कहा गया कि वफाकी वज़ीर बराए बहरी उमूर, या बहरहाल जो लफ्ज़ जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए वो मैं रिपीट तो नहीं कर सकता, बहरहाल वफाकी वज़ीर के लिए कहा गया कि पिछले साल उन्होंने जो नालों की सफाई की थी तो नालों से गंदगी उठा के गलियों और मोहल्लों में डाल दी थी, जिनसे मुख्तलिफ बीमारियाँ जो है वो जन्म देने लगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि ये जो यानी मेयर कराची हैं वसीम अख्तर, ये तमाम इजलासों में मौजूद होते हैं और इनके साथ एक बाकायदा राब्ता रहता है जिसके तहत ये तमाम काम किए जाते हैं। और वफाकी हुकूमत ने जो मंसूबे शुरू किए, जो कि मुख्तलिफ MNAs ने अपने डेवलपमेंट फ़ंड से शुरू किए, उनको मानसून के मौसम में शुरू करना ही नहीं चाहिए था। मानसून के मौसम में कोई डेवलपमेंट का काम होना ही नहीं चाहिए। बहरहाल हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं डॉक्टर सोहराब सरकी, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। डॉक्टर साहब, रोजाना प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला चलता रहता है। कल खुर्रम शेर जमान की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वर्ल्ड बैंक से यानी सिंध हुकूमत ने पैसे लिए लेकिन नालों की सफाई नहीं की। अब आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बुज़रा यानी सिंध हुकूमत की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, क्या कहते हैं सर? देखिए, वर्ल्ड बैंक से बिल्कुल मायदा हुआ है, लेकिन वर्ल्ड बैंक के अभी तक तो पैसे आए नहीं है, क्योंकि मानसून का सीजन था तो चीफ मिनिस्टर ने शायद अपने ही पैसे फिलहाल उन्होंने रिलीज ताकि कुछ न सफाई हो और जो ये मसले मसाइल बारिश के हों उससे बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है, पूरा शहर डिस्टर्ब हो जाता है, ताकि शहर डिस्टर्ब नहीं हो। बाकी ये है कि इंशाल्लाह ताला भी ये जो वर्ल्ड बैंक के ताउन से और जिस तरह नासिर शाह ने बताया, मैंने भी सुना है कि जिस ट्रांसपेरेंट तरीके से इसका टेंडर वगैरह हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला और सब गवर्नमेंट ऑफ सिंध और मेयर साहब सब इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं। इंशाल्लाह ताला इस मरतबा ये जो फंड्स वर्ल्ड बैंक से लिए जा रहे हैं उससे नाले साफ होंगे और जो उस पे रुकावटें हैं, जो तकलीफें हैं या जो मसले मसाइल हैं वो भी उसके भी है गवर्नमेंट का इंटरेस्ट, उनको भी खत्म करेंगे ताकि नाले बिल्कुल साफ हो जाएं। और इंशाल्लाह ताला जब ये साफ हो जाएंगे तो ये जो मसाइल कराची के पर बारिश में हो रहे हैं ये नहीं होंगे। अभी भी आपने देखा बारिश हुई, बहुत ज्यादा बारिश हुई, लेकिन 2-3 दिन काफी मतलब 1-2 दिन में वो 80% से ज्यादा पूरा शहर साफ भी हो गया। उसके बरक्स आप अगर ये देखें लाहौर के अंदर तो ज्यादा हालत बुरी थी, लेकिन बिल्कुल मैं इसको बात को तस्लीम करता हूँ क्योंकि नालों पर गैर जरूरी इंक्रोचमेंट भी हैं और वहाँ पर लोगों ने कब्जे भी किए हुए हैं और उनकी सही तरीके से सालों साल सफाई नहीं होती और जब मानसून का टाइम आता है तो फिर सब जागते हैं। तो अब एक अच्छा प्रोग्राम बनाया गया है वर्ल्ड बैंक के ताउन से, इंशाल्लाह ताला उसमें आप देखेंगे कि बहुत अच्छे बेहतरीन नताइज निकलेंगे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सोहराब सर की, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। नाजरीन उम्मीद करते हैं कि अब अगर मज़ीद बारिशें हुई, जो कहा जा रहा है कि मज़ीद एक और स्पेल शायद आने वाला है 1 अगस्त से, अगर उसमें बारिशें हुई तो फिर देखा जाएगा कि क्या अब इन नालों को साफ़ कर लिया गया है या
اب اگلے سال کی تیاری کی جائے گی. بہرحال ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.